अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। सोहराब बरकत इस्लामाबाद से आपसे मुखातिब है। उम्मीद आप खैरियत से भी होंगे, खुश भी और महफूज भी होंगे। वजीहा सवाती केस, एक अमारकन नियाद जिन्हें इस्लामाबाद में एक बेईमाना तरीके से उनकी प्रॉपर्टी हासिल करने के लिए कत्ल कर दिया जाता है, उस केस के हवाले से एक बहुत अहम डेवलपमेंट्स हैं जो आपको भी आज चौंका देंगी, वो आपके सामने रखेंगे। और साथ मजीद इस केस की रिपोर्टिंग में जो मसाइल सामने आ रहे हैं वो भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन उससे पहले जो लोग नए हैं, बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि बर वक्त वीडियोज़ आप तक पहुंचते रहें। इफ्तिखार खटक साहब रावलपिंडी के सबसे प्रोमिनेंट साफ़ी हैं पाकिस्तान के, या रावलपिंडी के जितने भी बड़े केसेस हुए हैं उन केसेस में जिसने सही जर्नलिज्म का किरदार अदा किया, जर्नलिस्ट का किरदार अदा किया, वो इफ्तिखार खटक साहब हैं। उन्हें इस केस के दौरान, रिपोर्टिंग के दौरान कुछ दुश्वारियों का सामना हुआ है। मुझे उन्होंने नहीं बताया, बहरहाल मुख्तलिफ सोर्सेज ने मुझे बताया कि खटक साहब को रोका गया है इस केस की रिपोर्टिंग से। मैं उनसे रब्ता करूंगा एंड आई विल ट्राई कि वो हमारे साथ मौजूद हों अगली किसी वीडियो में, सो दैट इस हवाले से वो बता सकें कि आखिर क्या वजह है कि खटक साहब को इस केस की रिपोर्टिंग से रोका गया या उसके बाद मामलात किस तरफ चले हैं, वो आपके सामने रखेंगे। लेकिन आपको बताते चलें कि वजीहा सवाती को कत्ल करने में जो लोग मुलविस थे, चाहे वो रिजवान हबीब हों, उनके ससुर हों या फिर नौकर हों, या इसके अलावा जो 5 मुआवनीन हैं जिन्होंने मुआवनत की है, 6 लोगों को हडियाला जेल मुंतकिल कर दिया गया है, जिनमें 5 मुआवनीन हैं और एक जो जाहिदा बीबी खातून है जिसने वो मुबैना तौर पर खून साफ किया था उनके घर से और बहुत ज़्यादा फैसिलिटेशन दी थी रिजवान हबीब को कत्ल के बाद वो सारी सिनेरियो को ठीक करने में। उन सब को हडियाला जेल मुंतकिल कर दिया गया है। और साथ साथ अहम चीज़ ये है इस केस में कि जो वजीहा सवाती की लाश है, बॉडी है, वो अभी भी रावलपिंडी के हॉस्पिटल में पड़ी हुई है और वो अमेरिका मुंतकिल नहीं की गई। दो कि अमेरिकन एम्बेसी ने इसके हवाले से सारी तैयारियां, हिदायत जारी कर रखी थी। वजह क्या है उसकी, जो सबसे बड़ी वजह अभी तक जो सामने आई है, जो मेरे रिपोर्टर कुछ कंफर्म कर रहे हैं रावलपिंडी से, कि जो अमेरिकन फैमिली है वजीहा सवाती की, बुनियादी तौर पर वो अभी तक श्योर नहीं है, उन्हें यकीन नहीं है कि आया ये वजीहा सवाती की ही बॉडी है या नहीं है, क्योंकि उनके मुताबिक जो लाश को ट्रांसफ़र किया जाता है उसका जो ताबूत बनता है वो 60,000 रुपये का बनता है। उसके आधे पैसे तो उसकी फैमिली जमा करवा चुकी है हॉस्पिटल के अंदर, लेकिन बाकी ना ही तो उन्होंने पैसे जमा करवाए हैं और ना ही इस तरह से उन्होंने इसके लिए परस्यू किया है, क्योंकि उन्हें डाउट है कि ये वजीहा सवाती की बॉडी ही नहीं है। मसला ये है कि उसका डीएनए फॉरेंसिक लैब में भेजा जा चुका है कि आया ये चीज़ तय हो सके कि वजीहा सवाती है या नहीं है। लेकिन रिपोर्टर्स मुख्तलिफ ये कन्फर्म कर रहे हैं कि जब इन्होंने इस खातून को कत्ल किया, कत्ल करने के बाद उन्होंने एक फुटबॉल की शेप में इसे जमीन के अंदर गाड़ा, यानी कि 3-4 चादरों के अंदर लपेटा और उसके बाद एक ब्लैंकेट कंबल के अंदर उसे लपेट कर इस तरह से गोल शक्ल में बनाकर बिल्कुल आप समझे कि छोटी सी चीज़ बनाकर उन्होंने, ताकि वो ज़्यादा बड़ा ना लगे और ऐसे लगे जैसे कोई कपड़े उन्होंने पैक किए हुए हैं, इस तरह करके उन्होंने ज़मीन के अंदर गाड़ा, जिसकी वजह से 2 महीने ज़ाहिर लाश वहाँ पर रही तो वो लाश सुकड़ गई है और उसकी शेप बिल्कुल हर चीज़ इस कदर बदल गई है कि उसकी शिनाख्त अब तकरीबन नामुमकिन महसूस हो रही है, कम से कम नेकेड आई से। ये बड़ा सेंसिटिव मामला था क्योंकि वो अभी तक ये डाउट में है कि आया जी ये जो लाश है जो कि गाड़ी गई थी, जो दफनाई गई थी, क्या ये वाक़तन वजीहा सवाती की ही लाश है या नहीं है। और उनकी फैमिली की तरफ से मुझे कुछ रिपोर्टर्स ज़राए रावलपिंडी से ये कंफर्म कर रहे हैं कि उनकी फैमिली ये सोच रही है कि अगर हम इस लाश को अमेरिका मुंतकिल कर लेते हैं और उसके बाद पता चले कि ये वजीहा सवाती की लाश नहीं है तो फिर क्या होगा। एक बड़ा ख़तरनाक और एक ड्रावना सिनेरियो जब इस बारे में सोचते हैं तो ये चीज़ जहन में आती है। बहरहाल उनकी बॉडी आज तकरीबन 2 वीक से ज़्यादा अरसा हो गया है, वो आज भी रावलपिंडी में मौजूद है, उसे अमेरिका नहीं मुंतकिल किया गया और उनकी फैमिली के बहुत सारे लोग हैं जो अमेरिका से पाकिस्तान आए नहीं हैं। जिस तरह से हमने देखा कि इससे पहले नूर मुकद्दम का केस हुआ था जिसमें रियासत पाकिस्तान इन्वॉल्व हुई थी, अगैन वो एक अमेरिकन नियाद अमेरिकन लड़का था जाकिर जाफर दरिंदा जिसने नूर मुकद्दम का कत्ल किया, लेकिन चूंकि वो डिप्लोमेट की बेटी थी इसलिए रियासत हरकत में आई, इदारे हरकत में आए और वो एक प्राइम केस बना। इस केस में भी अगर रियासती तौर पर इसको परस्यू किया जाए या रियासती सरपरस्ती में किया जाए तो शायद चीज़ें मज़ीद मुख्तलिफ हो जाएंगी, क्योंकि जो सिनेरियो आहिस्ता आहिस्ता बनता जा रहा है और उसकी फैमिली ने जिस तरह मुख्तलिफ अंग्रेज़ी अखबारात में रिपोर्ट हुआ कि उन्हें पाकिस्तान में थ्रेट है इसलिए वो पाकिस्तान नहीं आएंगे, इसी वजह से केस में कुछ चीज़ें अभी स्लो हैं और उस तरह से प्रोसीड नहीं कर रही जिस तरह से इन्हें प्रोसीड करना चाहिए। एक और अहम नुकता है और इसकी कोई तस्दीक नहीं हुई, रावलपिंडी से एक बड़ी ही मोतबर रिपोर्टर है, उन्होंने मुझे ये चीज़ कंफर्म की है कि
جب یہ سارا واقعہ ہو گیا اور اس میں کچھ عہدیدار بھی شامل ہو گئے تو اس کے بعد اس کیس کو ایک نیا رنگ دینے کی پہلے کوشش کی گئی، اور نیا رنگ یہ تھا کہ غیرت کے نام پر یا عزت کے نام پر وجیہہ سواتی کو قتل کیا گیا تاکہ یہ کیس مکمل طور پر ایک نیا رخ لے لے اور اس لڑکی کے کریکٹر پر بہت زیادہ ڈسکشن ہو۔ لیکن بعد میں یہ چیز سامنے آئی کہ جب ڈیورس کو اتنا لمبا عرصہ ہو گیا ہے، جب انہیں طلاق ہو چکی ہے، تو پھر تو غیرت کا سوال ہی نہیں بنتا کہ کوئی غیرت کا عنصر اس کے ساتھ جوڑا جائے۔ اور ساتھ ساتھ ایک اور بڑی اہم ڈیولپمنٹ یہ بھی تھی کہ کچھ اور بھی اس قتل کو رنگ دینے کی بہرحال کوشش کی گئی، لیکن بعد میں جب انہیں پتہ چلا کہ اس کو ہم نہیں دے سکتے کیونکہ امریکن ایمبیسی انوالو ہے، اور جب مزید تحقیقات ہوں گی تو جن لوگوں کا یہ پلان تھا، جو لوگ کچھ لوگوں کو اپنے ساتھ ملا کر اس چیز کے بارے میں سوچ رہے تھے، انہیں پھر یہ خدشہ لاحق ہوا کہ کہیں وہ اور ان کے کارنامے بھی اور یہ ساری ڈیٹیلز مزید سامنے نہ آ جائیں۔ انتہائی سنجیدہ کیس ہے، انتہائی اہم کیس ہے راولپنڈی میں، اور اس کے حوالے سے کورٹ میں کوئی خاص مزید پروسیڈنگز نہیں ہوئی ہیں ایکسیپٹ کہ انہیں ہڈیالہ جیل منتقل کر دیا گیا اور جوڈیشل کر دیا گیا ہے کچھ ملزمان کو تقریباً 14 دنوں کے لیے، اور مزید تحقیقات اور انویسٹیگیشن اس کی ہونی ہے۔ پولیس نے واضح طور پر گزشتہ پیشی میں یہ واضح طور پر بتایا تھا کہ انہوں نے گاڑی بھی ڈسکور کر لی ہے، ساتھ ساتھ جو آلہ استعمال ہوا وہ بھی، اور جو کچھ ایک ثبوت ہیں وہ بھی، اور خاص کر یہ زاہدہ بی بی کا رول بڑا اہم رہا ہے، اور انہوں نے بہت زیادہ حد تک اس سارے معاملے کو فیسیلیٹیٹ کیا ہے جب یہ مرڈر ہو گیا، قتل ہو گیا۔ ساتھ ساتھ ہمارا کچھ رپورٹرز راولپنڈی سے یہ کنفرم کر رہے ہیں کہ اصل میں وجیہہ سواتی کی لاش کو جب ہنگو شفٹ کیا جا رہا تھا تو راستے میں 3 گاڑیاں کم از کم تبدیل ہوئی ہیں۔ اس سے پہلے ہم نے شاید یہ سوچا تھا کہ رضوان حبیب اسے اپنی گاڑی پر لے کر گئے، اس کے بعد اس کے والد حریت اللہ آئے، انہوں نے اپنی گاڑی میں اسے شفٹ کیا، لیکن اب یہ بات سامنے آ رہی ہے کہ تقریباً انہوں نے 3 گاڑیاں چینج کی ہیں اور اس کے بعد جا کر وہاں پر انہیں دفنایا ہے۔ دیٹس ویری ایویڈنٹ، دیٹس ویری کلیئر، یہ بڑا واضح ہو گیا ہے کہ انہوں نے بڑے ایک متحرک وے میں، پروفیشنل وے میں، ایک پراپر پلاننگ کے ساتھ ایک ایک چیز کو، ایک ایک ڈاٹ کو جوڑتے ہوئے، ایک ایک نقطے کو سامنے رکھتے ہوئے یہ ساری چیزیں انہوں نے پلان کی، اس کو ایگزیکیوٹ کیا اور 3 گاڑیاں چینج کر کے انہیں وہاں پر دفن کیا گیا۔ راولپنڈی سے ایک آدھے رپورٹر سے، ایک ڈیفرنٹ رپورٹر سے میری بات ہو رہی تھی، انہوں نے کہا کہ ان کی جو فیملی ہے وجیہہ سواتی کی، وہ اس کیس میں اتنی دلچسپی لے نہیں رہی۔ اب یہ بڑا ایک اہم معاملہ ہے، وہ اس طرح سے اس کیس کو پرسیو نہیں کر رہی جس طرح سے کرنا چاہیے۔ لائرز کے لیے شاید پیسے بھیج دیتے ہیں، اس کے علاوہ خود یہاں پر موجود نہیں ہے، خود ساری چیزوں کو مانیٹر نہیں کر رہے، اتنا ٹائم نہیں دے پا رہے جتنا انہیں وقت دینا چاہیے، جو کہ ایک بڑا اہم معاملہ ہے، کیونکہ جب تک وہ خود نہیں ہوں گے، فیملیز کے سٹیک ہولڈرز نہیں ہوں گے، وہ پھر معاملہ آگے نہیں بڑھے گا۔ 38 کروڑ روپے کی ایک کوٹھی ہے جی، جو کہ ابھی بھی موجود ہے، اور ایک رپورٹر یہ خدشہ ظاہر کر رہے ہیں کہ اگر اس پراپرٹی کو ریاست اپنی حفاظت میں نہیں لیتی، اور جو ان کے شوہر ہیں جو کہ مبینہ طور پر ان کے قتل میں انوالو ہیں، اور وہ ہی اسے سیل کر کے کیس لڑنا شروع کر دیں گے، تو انہیں فائنینشلی ایک بہت بڑا ایج حاصل ہوگا، بہت بڑا بینیفٹ ہوگا، اور شاید وہ چیزوں کو نیا رنگ دینے میں بھی بہت حد تک کامیاب ہو سکیں گے۔ یہ سارے معاملات، یہ ساری ڈیولپمنٹس جاری ہیں، لیکن اس کے حوالے سے جو بھی صورتحال بنے گی، جو بھی اپڈیٹس ہوں گی، وہ آپ کی خدمت میں پیش کرتے رہیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا اور ہمارے چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔